Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. अभी मुनाजरा होने लगा है भाई अब्दुल कादिर से। उसके लग रहा है सिग्नल जो है ना वो ड्रॉप हो रहे हैं। इसको शेयर कर दें। हेलो जी, अब ठीक है जी। आपकी तरफ नेट स्लो है शायद। मेरी तरफ नेट स्लो है। पता नहीं मेरे तरफ से या आपकी तरफ से है। नहीं, इधर तो आपकी वॉइस क्लियर आ रही है। अब चलो आप ठीक है, ठीक है अब ठीक है। आप थोड़ा सा ऊंचा बोलेंगे क्योंकि ये जो लाइव हमारे दोस्त देख रहे हैं उन तक भी आपकी वॉइस जाए। और पिछली डिबेट के अंदर भी बहुत कंप्लेन आई है कि आपकी आवाज़ बिल्कुल स्लो थी और सुनने वालों को कोई बात समझ में नहीं आई। आप आवाज आ रही है ठीक? और ऊंचा बोलें। ये ऑडियो प्रॉब्लम है, मैं इसका ठीक करना होगा। वैसे जुस्से के एतबार से देखें ना अब्दुल कादिर साहब, तो मैं आपसे ज़्यादा कमज़ोर नज़र आता हूँ। तो मेरी वॉइस देखे कैसी निकलती है। नहीं, मेरा ऑडियो प्रॉब्लम है। ऑडियो प्रॉब्लम। चलें वो मुझे बात शुरू की जाए। जी बात शुरू की जाए। जी, आप बात करें। हमारी गुफ्तगू किस चीज़ के ऊपर है आज? आज चंद चीजें मैंने नोट किया है पिछले गुफ्तगू से। वैसे मौजू का तयन हो चुका था, हयात ईसा के ऊपर गुफ्तगू थी आज। जी, उस पर हयात ईसा के ऊपर गुफ्तगू करनी है। आप ऐसे करें। जी जी, उससे पहले थोड़ा ना अपना आवाज का ऑडियो प्रॉब्लम को सेट करूं, या अगर आप बता सकते हैं कि ऑडियो बिल्कुल सही आ रही है, आपके कोई तो दोस्त। ये असल में सेटिंग होती है स्काइप के अंदर वॉइस को क्लियर करने की, वॉइस को ज़्यादा बढ़ाने की इसके अंदर सेटिंग होती है। तो वो तो किसी एक्सपर्ट को आप पूछ लें, या नहीं तो फिर अपने खुदा को ही कह दें या लाश को या कालू को कि वो वॉइस बढ़ जाए, कोई इल्हाम वो कर दे, आपको तरीका बता दे। क्या ख्याल है? मुझे इल्हाम होता तो मैं तो 1 मिनट में पूछ लेना था। इसको सेट करता हूं। हाँ जी, अब सेट हो गया। ओके, इल्हाम हुआ ना? सही अब क्या कैसे आप? सही सही बताइए, इल्हाम हुआ है ना? हाँ हुआ है। हाँ जी, सही बताइएगा, इल्हाम हुआ है ना? अब अल्लाह ने फिर अल्लाह का करामत होगी ना। अल्लाह की करामत हो गई है। तौबा अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह भी करामतें दिखाता है। हाँ जी, अच्छा, गुफ्तगू से पहले जी मैं चंद ऐलानात थे वो पहली बात यह है कि 2015 में मैंने ख्वाब देखा जो अब मालूम हुआ कि वो आपके बारे में था। ठीक है जी, वो ख्वाब मैं जरा निकालता हूँ, मैंने लिखा अपने डायरी में। दो 2015 में आपने ख्वाब देखा और वो अब पता चला है कि वो ख्वाब मेरे बारे में था, यानी मुबशर शाह के बारे में था। ऐसे ही है? अच्छा चलें जी, जी सुनाए जी ख्वाब। ऐसे ही है। हम्म वो मैं खोल रहा हूँ, अभी 2 सेकंड दीजिए, मैं उसको खोल रहा हूँ। ये अक्टूबर
अक्टूबर की पहला तारीख 2015 यकम अक्टूबर कैलुला के वक्त, यकम अक्टूबर, मैंने अपने आप को देखा कि एक मौलवी है, मैं हूं और एक मौलवी है, और हम एक दूसरे को निशाने बना रहे हैं राइफल के साथ। यानी आपके हाथ में एक राइफल है, मेरे हाथ में राइफल, पुराना जो अंग्रेज के जमाने में जो असला था। तो मेरा जो मुखालिफ, वो बहुत बड़ा खौफनाक लग रहा था, मैं उससे थोड़ा, मेरे दिल में खौफ था उसके बारे में, और मगर वो एक दुआया कलमात पढ़ने लगा था जिसमें शिर्क था। मेरा ख्याल वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकार रहे थे या कोई गैर अल्लाह को पुकार रहे थे। फिर मेरे दिल में आ गया कि आप अल्लाह को पुकारें इसके मुकाबले में। तो मेरे जुबान पे जारी ये अल्फाज आ गए, हामीम आइन सीन कॉफ। फिर उसके पढ़ने के बाद मैंने देखा कि मेरे मुखालिफ के हाथ में वही पुराना असला था, लेकिन मेरे हाथ में मेरे जो असला था वो जदीद हो गया, जिस तरह ये मशीन गन या इस तरह का जो जदीद असले होते हैं आजकल के, और फिर मैं गालिब हो गया। ठीक। ये ख्वाब मैंने देखा। तो ये अब मुझे मालूम हुआ कि ये आप था मेरे ख्वाब में। ठीक और है। इसका ये ताबीर है कि शुरू में जब हम गुफ्तगू करें, सिलसिला है, उसमें आप थोड़ा, आपका अपर हैंड होगा, आप थोड़ा गालिब नजर आएंगे, लेकिन थोड़ी देर के बाद जब मैं ये पढ़ूंगा हामीम आइन सीन काफ, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह मेरे साथ देगा और मैं गालिब होऊंगा इस मुकाबला में। ये ऐलान था। दूसरा ये बात है कि मुझे इल्हाम हुआ है कि सऊदी अरब के अंदर ये जो मौजूदा बादशाह, अभी हमारा वक्त इन ख्वाबों के बयान करने में गुजर जाएगा, सिर्फ इस एक ख्वाब का जवाब मैं दे दूं और अगली गुफ्तगू शुरू करते हैं, ताकि दोस्त भी सुन रहे हैं, वक्त कीमती होता है। क्या ख्याल है? नहीं, ये ऐलानात है, इसका कोई जवाब नहीं, जवाब भी तो मुझे आप देने देना। नहीं नहीं, ऐसे तो नहीं, ऐसे तो नहीं ना। ख्वाब भी आपने खुद ही देखा, तो तबीर भी आपने खुद ही निकाली, मुअब्बर भी खुद, तो मुअब्बिर भी खुद। ऐसे ऐसे तो ना करें। ख्वाब भी खुद ही देख रहे हैं, तबीर भी खुद ही निकाल रहे हैं, और मेरे ऊपर उसको फिट कर रहे हैं। ये अच्छा, ये मुझे बताएं ज़रा कि ये ख्वाबों वाला क्या ड्रामा है ये? आज मैंने ख्वाबों के ऊपर दर्स दिया है अपनी प्रोफाइल के ऊपर। तो मेरी प्रोफाइल में आप देखिएगा, ये जो अभी लास्ट मेरी वो लाइव स्ट्रीमिंग थी ना, उसमें यही था कि ये ख्वाब क्या होते हैं, ये जो ड्रामा आजकल आप लोगों ने रचाए हुए हैं ना सब ने मिल के, कि कुछ नहीं होता तो बस ख्वाब सुना देते हैं। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी आपका मसीह मौदवी पूरी ज़िंदगी ख्वाबें सुनाता रहा, अब ख्वाबों के ऊपर कोई बंदा पकड़ भी नहीं सकता। हाँ जी, जाने भला। तो बहरहाल गुफ्तगू शुरू करते हैं, डिबेट की तरफ आते हैं। हयात ईसा, वफ़ात ईसा के ऊपर आज हमारी डिबेट है, और आपने वफ़ात मसीह को साबित करना है और मैंने हयात मसीह अलैहिस्सलाम को साबित करना है। सबसे पहले आप क्या कहना चाहेंगे, अपना दावा पेश कर दें ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। 2 मिनट आपकी गुफ्तगू होगी और 2 मिनट मेरी गुफ्तगू होगी। आपका टाइम शुरू होता है, अपना दावा पेश करें। जी, आवाज आ रही है आपको? अब्दुल कादिर साहब, हेलो, आपने दावा पेश करना था, कहाँ चले गए आप? हेलो, लगता है अब्दुल कादिर साहब की लाइन ड्रॉप हो गई है, हम इनको दोबारा कॉल करते हैं। जी अब्दुल कादिर साहब, आपकी लाइन ड्रॉप हो गई थी और मैं ये अर्ज कर रहा था कि आप अपना दावा पेश करें। 2 मिनट है आपके पास, 2 मिनट मेरे पास हैं। जी अच्छा, मेरा दावा यह है कि
دوسری کے ساتھ 2 برس سے آسمان میں حیات. اس کو دوبارہ رپیٹ کریں، آواز آپ کی ڈراپ ہوئی ہے. دوبارہ رپیٹ. ایکو آ رہا ہے. وہ میں آپ کو کال کرتا ہوں. جی ہلو، ہاں جی. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں جی آواز آپ اپنا کیم آن کر لیں، کیمرہ آن کر لیں. میرا خیال یہ کیمرہ انٹرفیئر کر رہی نا آڈیو میں. بہتر ہے کہ کیمرہ میں آف رکھوں. کیمرہ آف رکھیں گے تو پھر بات صحیح سمجھنا سمجھانا کیسے ہوگا؟ آڈیو کو آپ سمجھ سکتے ہیں نا. چلے آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے، کیا ضرورت؟ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے. آج کی ہماری ڈیبیٹ وفات مسیح اور حیات مسیح کے اوپر ہے. آپ اپنا دعویٰ پیش کریں 2 منٹ کے اندر. اچھا جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. میں اس کا قرآن کی آیت ہے، دو آیتیں ہیں. سورۃ النحل آیت نمبر 21 اور 22 ہے. اس میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ جن کو میرے علاوہ پکارا جاتا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ بنا ہی نہیں. مجھے آپ کو روکنا پڑ رہا ہے بڑی معذرت کے ساتھ. میں نے کہا ہے اپنا دعویٰ پیش کریں، دلیل نہیں کہا. دلیل آپ دلیل دے رہے ہیں، ابھی دعویٰ پیش کریں. آپ کا دعویٰ کیا ہے؟ دعویٰ میں نے پچھلے پیش کیا ہے. ڈیبیٹ ابھی ہو رہی ہے، ابھی دعویٰ پیش کریں. آپ کہ نہیں پیش کیا؟ ڈیبیٹ ابھی ہو رہی ہے، دعویٰ ابھی پیش کریں. میرا دعویٰ ہے کہ جی آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آواز آ رہی ہے. آواز آ رہی ہے میرا؟ جی اچھا. میرا دعویٰ ہے کہ حضور مسیح علیہ السلام میت ہے. بس میت ہے؟ ہاں جی. عیسیٰ علیہ السلام میت ہیں؟ میت ہے. میت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جی یہ میرا دعویٰ ہے. آپ اپنا جواب دعویٰ پیش کریں. میت کیا ہوتا ہے؟ یہ تو دعویٰ انکمپلیٹ ہے، کمپلیٹ کریں. یہ کیا چیز ہے؟ یہ میت ہے، مکمل دعویٰ ہے. آپ اپنا جواب دعویٰ پیش کریں. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے کہا نا میت ہے. کیا میت ہے؟ حضور مسیح علیہ السلام میت ہے. مطلب اس کا کیا ہے؟ میت کا ہے مردہ ہے. مردہ سے مراد آپ کیا لیتے ہیں؟ جی مردہ سے مراد کیا لیتے ہیں؟ یہ تو آپ مجھ سے تفصیل مانگ رہے. میں نے اپنا دعویٰ پیش کیا. جی آپ کا ایک دعویٰ. وضاحت پوچھ رہے ہیں؟ جی دعوے کی وضاحت پوچھ رہا ہوں. وہ وضاحت آئے گی تو میں جواب دعویٰ پیش کروں گا نا. ابھی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کا دعویٰ کیا ہے، تو اس کے لیے تفصیل درکار ہے. بہت آسان ہے. جی بہت آسان ہے. جی حضور مسیح علیہ السلام میت ہے. میت ہے. آپ نے کہا میت سے مراد مردہ ہے. تو مردہ کس کو کہتے ہیں؟ میت کس کو کہتے ہیں؟ میت کو مردہ کہتے ہیں، مردہ کو میت کہتے ہیں. مراد کیا ہے اس سے آپ کی؟ مراد میت ہے. اور کیا مراد ہے؟ مطلب یہ ہے کہ وہ درخت ہیں؟ نہیں وہ میت ہے. مطلب یہ کہ وہ پتھر ہیں؟ نہیں میت ہے.
اور میت ہوتی کیا ہے میاں؟ پہلے دعویٰ تو پیش کر دے، میت اور مردہ کس کو کہتے ہیں؟ اس میت اور مردے کی کوئی تعریف تو ہوگی۔ مردہ کو میت کہتے ہیں، میت کو مردہ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں۔ اب یہ میت مردہ کیا ہوتا ہے؟ جی، یہ جب روح اور جسم کا انقطاع ہوتا ہے مستقل طور پہ، یہ جو شخص ذی روح ہے، جو انسان ہے وہ ذی روح ہے، جب انقطاع روح جسم مستقل طور پہ ہوتا ہے تو یہ حالت موت ہے، اس پر موت آ گئی۔ تو میں کہہ رہا ہوں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انقطاع روح جسم ہوا، لہذا وہ مردہ ہے، میت ہے۔ ٹھیک ہو گیا، یہ ہو گیا آپ کا دعویٰ، ٹھیک ہے۔ اور اب اس دعوے کی میرا جواب دعویٰ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جسم و روح کے ساتھ زندہ ہے۔ جسد انصری کے ساتھ، جی، جسم انسانی کے ساتھ۔ اور وہ کہاں زندہ ہے؟ وہ بعد میں آئے گا، پہلے اپنے دعوے کی دلیل پیش کریں، اپنے دعوے کی دلیل پیش کریں۔ دلیل پیش کیا میں نے، میں دوبارہ پیش کرتا ہوں جی۔ سورۃ النحل جو سورہ نمبر 20 ہے، اس کی آیت نمبر 21 اور 22۔ ٹھیک ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون۔ میں ذرا اس کا ترجمہ بھی، اور یہ لوگ جن کو اللہ کے سوا پوجتے ہیں وہ کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے بلکہ وہ خود پیدا کیے گئے ہیں، وہ مردے ہیں زندہ نہیں، اور انہیں شعور نہیں کہ کب اٹھائے جائیں گے۔ اس میں میرا یہ استدلال ہے کہ اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں کہ میں غیر اللہ جن کو پکارا جاتا ہے میرے علاوہ، میں نے خود ان کو پیدا کیا ہے، وہ ایک شے تک پیدا نہیں کر سکتے، وہ تو مردے ہیں اور بے جان ہے، اور انہیں یہ بھی شعور نہیں کہ انہیں قبروں سے کب اٹھائے جائیں گے۔ ایک میں اس میں آیا ہے کہ من دون اللہ سے مراد عیسیٰ ابن مریم ہے، یعنی عیسیٰ ابن مریم اس میں آتے ہیں، جیسے کہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 117 میں بھی واضح ہے کہ من دون اللہ سے مراد عیسیٰ بھی ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مکرمہ بھی ہے، حضرت بی بی مریم۔ یہ من دون اللہ میں عیسیٰ ابن مریم آتے ہیں، والذین یدعون میں بھی عیسیٰ ابن مریم آتے ہیں، کیونکہ اللہ کے بعد جس شخص کو سب سے زیادہ پکارا جاتا ہے، عبادت کی جاتی ہے، وہ عیسیٰ ابن مریم۔ یہ آپ جو پڑھ رہے ہیں یہ آیت ہے، یہ سورہ نحل ہے۔ یہ جو آیت آپ پڑھ رہے ہیں یہ سورہ نحل ہے۔ سورۃ النحل میں یہ آیت ہے۔ آیت کون سی؟ 22؟ آیت نمبر 21 ہے۔ آیت نمبر 21 اور 22۔ 21 اور 22۔ جی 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 ہاں۔ اور یہ من دون اللہ تو یہاں کہاں ہے؟ من دون اللہ یہاں پہ کہاں ہے 21 اور 22 میں؟ جی، من دون اللہ اس آیت میں کہاں ہے؟ نہ 21 میں ہے نہ 22۔ وہ آپ کے ہاں وہ آیت نمبر 20 میں ہوگا، میرے ہاں آیت نمبر 20 میں ہوگا۔ اچھا ٹھیک ہے، تو آپ کے ہاں یعنی مرزائیوں کے ہاں یہ 21 آیت میں ہے، ٹھیک ہے۔
اب من دون اللہ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آپ نے ثابت کیا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آپ نے ثابت کیا، وہ کیسے کر دیا ہے؟ یہاں عیسیٰ علیہ السلام کا نام تو ہے نہیں. دیکھیں آپ مجھ سے سوال نہ کریں، آپ اپنا ٹائم میں بات کریں. جی میں ابھی ٹائم آپ کا ہو گیا نا، میرا ٹائم ہو گیا، آپ نے 2 منٹ لے لیے. جی آپ کے 2 منٹ پورے ہو گئے ہیں. اب میں آپ اپنے ٹائم میں بات کر رہا ہوں، یا آپ سے سوال کر رہا ہوں اپنے ٹائم کے اندر کہ اب یہ دیکھیں، یہ آیت پوری کے اندر چاہے مسلمانوں والی آپ 20 آیت لے لیں، 21 لے لیں، 22 لے لیں، 23 لے لیں، 24 لے لیں، 25 لے لیں، اس پوری ان آیتوں کے اندر کہیں بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ نہیں ہے. بلکہ اس سورہ نحل کے پیچھے چلے جائیں آپ کو کہیں بھی دور دور تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کوئی تذکرہ نہیں ملتا. آپ نے یہاں من دون اللہ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام مراد کیسے لے لیے؟ ٹائم مکمل کریں. جی وہ ضروری نہیں کہ میں اپنا ٹائم مکمل کروں، میں نے اپنا ٹائم آپ کو دیا، جواب دیں. اچھا جی، من دون اللہ سے مراد ہے اللہ کے علاوہ غیر اللہ، یہ کھلا رکھا گیا ہے. اس میں ابن مریم آتے ہیں، اس کا میں آپ کو دلیل دیتا ہوں قرآن کی دوسری آیت سے. وہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 117 ہے. چلو آپ کے ہاں آیت نمبر 116 ہوگا. یہ بسم اللہ کے آیت کے شمار کے اختلاف ہے. یہ آپ جانتے ہیں شاید کہ شافی مسلک میں بسم اللہ شریف ایک آیت شمار کی جاتی ہے اور حنفیوں کے ہاں نہیں. بہرحال اس میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَىٰ ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ. اس کا ترجمہ ہے، اور جب اللہ فرمائے گا اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ تم مجھ کو اور میری ماں کو اللہ کے سوا 2 معبود بنا لو. اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ ابن مریم من دون اللہ میں شمار ہے، من دون اللہ میں شمار ہے. یہ آیت سورۃ المائدہ آیت نمبر 117. اور من دون اللہ دوبارہ آگے ادھر کہ والذین یدعون من دون اللہ، اس میں ابن مریم لازمی طور پر شمار ہوں گے. یہ آپ کا سوال کا جواب آ گیا. اچھا ٹھیک ہے، مطلب یہ کہ قرآن پاک میں جس آیت میں بھی من دون اللہ آئے گا اس سے مراد حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے. جی ہاں، یعنی من دون اللہ قرآن پاک میں جہاں کہیں بھی آیا اس سے مراد کون ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اس سے اول مراد عیسیٰ ابن مریم ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ قرآن پاک میں جہاں کہیں بھی من دون اللہ آیا تو اس سے مراد کون ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. جی ٹھیک ہے، رکیں یہاں. یہاں پہ نیٹ کی اتنی سخت پرابلم ہوئی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اچھا جی میں آپ بات کریں، آپ کی آواز آ رہی ہے. جی ٹھیک ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں. اچھا جی، یہاں پہ قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 ہے میرے سامنے. آیت نمبر 23 ہے. آیت 23 مسلمانوں کی 23 ہے، آپ کی شاید کوئی پتہ نہیں کون سی آیت بنے.
आपने देख ली? जी हाँ। इसके अंदर है कि इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। अगर तुम इस चीज के अंदर शक महसूस करते हो जो हमारे बंदे के ऊपर नाजल हुआ है, तो इसकी मिसल कोई एक आयत भी ले आओ, और वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। अल्लाह यहां फरमाता है, सूरह बकरा की आयत नंबर 23 है कि अगर तुम्हें कुरान के अंदर किसी किस्म का भी कोई शक है और जो हमने अपने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजल किया है उसके अंदर शक है, तो तुम ले आओ फिर इसकी मिसल एक आयत भी ले आओ, और अपने जितने भी गवाह हैं, तुम्हारे जितने भी तुम्हारे मददगार हैं, सबको बुला लाओ। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। अब यहां मुझे बताएं इसका खिताब किन को था? इस आयत का खिताब कौन से लोग हैं? यहाँ एक फर्क है। मुझे बताएं, जो मैं पूछ रहा हूं मुझे वो बताएं। एक मिनट फर्क ना करें आप, फर्क मैंने करना है। आप मुझे बताएं इस आयत का शान नुज़ूल क्या है। अगर शान नुज़ूल नहीं पता तो सिर्फ इतना बता दें कि इसके अव्वलीन मिस्दाक कौन से लोग थे, किन को खिताब है ये अल्लाह ने किया। जी मैं बता रहा हूँ ना, अगर मेरा टाइम है तो आप मुझे 2 मिनट दीजिएगा। जी जी, मैं अपने टाइम मुकम्मल करूंगा, फिर आप बीच में बोलते हैं। इसमें है वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि। यहाँ जो नकरा है ना कि अल्लाह पाक यहाँ शुहदा के बारे में बात करे जो उनके हैं। दूसरे में जो आयत मैंने पेश किया है उसमें वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि है। इसमें कि उसमें है कि जो भी अल्लाह के अलावा तुम पुकारते हो। इसमें है कि तुम्हारे जो गवाहें हैं, तुम्हारे जो शुहदा है अल्लाह के अलावा, तो इसमें एक कैद है, इसमें एक कैद है और उसमें जो है वो खुला रखा गया है। ये एक फर्क है। तो ये आपका दलील जो है वो नहीं बनती। आपने अभी कहा था अब्दुल कादिर साहब के मिन दूनिल्लाह कुरान पाक में जहां कहीं भी है उससे मुराद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी हैं। आपने कहा था कि नहीं कहा था? जी अगर मेरा टाइम खत्म हो गया। आपने कहा था कि नहीं कहा था? आपने कहा था कि नहीं कहा था? मैंने कहा कि आपने, मैं हाँ ना में जवाब लेना चाहता हूं। आपने कहा था कि नहीं कहा था कि मिन दूनिल्लाह जहां कहीं भी कुरान पाक में उससे मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी हैं? आपने कहा था कि नहीं कहा था? हाँ जी मैंने कहा था। बिल्कुल कहा। अब जब आपने कह दिया, सुने ना, आप खलते मबहस ना करें। सूरह बकरा की आयत नंबर मैंने 23 पेश की है। मैंने कहा यहां भी मिन दूनिल्लाह है, क्या इसका मिस्ताक भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है कि नहीं? बताएं। देखो यहाँ सिर्फ मिन दूनिल्लाह नहीं है, वहां भी सिर्फ मिन दूनिल्लाह नहीं है, वहां भी बहुत कुछ है। जो आपने आयतें पेश की हैं वहां भी मिन दूनिल्लाह नहीं, वहां भी और कुछ बहुत कुछ है। हमने मिन दूनिल्लाह के ऊपर बहस करनी है क्योंकि उसके ऊपर गुफ्तगू हुई है। मैंने आपसे पूछा कि मिन दूनिल्लाह से मुराद क्या कुरान पाक में जहां कहीं भी आएगा क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुराद है? मैंने 2-3 दफा पूछा, आपने कहा बिल्कुल शामिल है। अभी आपने दोबारा उस चीज को रिपीट किया और कबूल किया है। अब मैंने एक आयत पेश की है। मैं आपसे सिंपल सा सवाल कर रहा हूं, क्या इस आयत में भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम शामिल है कि नहीं मिन दूनिल्लाह में? अगर आप ये लेते हैं मिन दूनिल्लाह, इसका माना है अल्लाह के अलावा, जो अल्लाह के अलावे हैं। भाई मैं जो सवाल कर रहा हूं, मेरे सवाल को नहीं समझे आप। मैंने नहीं पूछा, मैंने ये चीजें नहीं पूछी। मेरा सवाल ये है कि इस आयत में जो मिन दूनिल्लाह है,
इसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम शामिल हैं कि नहीं? इस आयत में? जी, इस आयत में जो मिन इस दूनिल्लाह है आयत में वो शामिल नहीं है, मैंने आपको नहीं है। बस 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 यहीं रुके हाँ जी, बस यहीं इस रुके। आयत और इधर ही अब मुझे मुझे बात करने देना, बस बात होगी ना कंप्लीट। बस यही तो सुनना था हमने कि इस आयत में मिन दूनिल्लाह से मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम शामिल नहीं है, जबकि इब्तिदा में आपने 2-3 दफ़ा इस चीज़ का इकरार किया। हमने बार बार पूछा कि क्या मिन दूनिल्लाह जहां कहीं भी आएगा उससे मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे? आपने कहा कि हाँ होंगे। यहां पे आपने कर दिया इनकार। अब इन दो बातों में से आपकी सच्ची कौन सी है, झूठी कौन सी है? फैसला भी आप खुद ही करें, बताएं मुझे। देखो, आप लफ्जों के साथ खेल रहे हैं। ये मामले लफ्जों का है। आप ये मामले ही लफ्जों का है। आपने भी तो लफ्जों से खेलना है। ये खेल आपने शुरू किया है, मैंने तो नहीं शुरू किया। ये लफ्जों का खेल आपने शुरू किया ना, मैंने तो नहीं किया। मैं तो उस खेल का जनाब रद्द कर रहा हूं जो खेल आपने शुरू किया है। मैंने तो आपको नहीं कहा था कि ये आप लफ्जों से खेल रहे हैं जी। दलील का नफ्स का जवाब दे। मैंने नफ्से मसला यही था कि जनाब मिन दूनिल्लाह से मुराद जहां कहीं भी होगा कुरान पाक में, उससे मुराद ईसा अलैहिस्सलाम भी होंगे। ठीक है ना जी, ये नफ्से मसला था जिसके ऊपर गुफ्तगू शुरू हुई है। 2-3 दफा आपने इकरार किया कि हाँ शामिल है। अब मैंने जब आपको आईना दिखाया है, सिर्फ एक आयत अभी कुरान पाक में सबसे पहली मिन दूनिल्लाह वाली आयत यही है जो मैंने पेश की है, सूरह बकरा की आयत नंबर 23। इससे पीछे मेरी मालूमात के मुताबिक कहीं भी मिन दूनिल्लाह का लफ्ज आया नहीं है। आगे कई मकामात के ऊपर मिन दूनिल्लाह का लफ्ज आया है। अब ये पहली आयत में आप कह रहे हैं कि नहीं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इससे मुराद नहीं है। अब मुझे बताएं कि अब क्या करे बंदा कि एक जगह आपने कहा जी सारी जगह के ऊपर ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी शामिल होंगे, अब आप इनकार कर रहे हैं। अगली आयतें तो अभी मैंने छेड़ी नहीं। देखो, मैंने सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 116 पेश किया है। उसमें साफ लिखा है कि सूरा माइदा वाला चक्कर नहीं है यहाँ, सूरा माइदा वाला चक्कर नहीं है। अभी आप सूरह नहल की आयत नंबर 21 और 22 के ऊपर ही रहें, बड़ी मेहरबानी। समझ आई कि नहीं? और आपने वहां से बात शुरू हुई है कि मिन दूनिल्लाह है, लिहाजा इससे मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी हैं। उसके ऊपर फिर सूरह माइदा की आपने आयत पेश की है, चूंकि वहां पे था तो मिन दूनिल्लाह तो उससे मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे, तो लिहाजा सूरह नहल के अंदर भी जनाब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है। मैंने आपकी पकड़ की है, यहां मैंने आपका मुआकबा किया। मैंने कहा कि आया कुरान पाक में जहां कहीं भी आएगा मिन दूनिल्लाह तो उससे मुराद क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे। जनाब आपने कबूल किया, आपने कहा जी बिल्कुल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे। आपने इनकार कर देना था ना कि सूरह बकरा के अंदर जो मिन दूनिल्लाह है उससे मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नहीं है। आपने किस तरीके से बड़े वसूख के साथ आपने क्यों उसको कबूल किया? मैं आपको जवाब दे रहा हूं, तो आप बीच में बात ना करें 2 मिनट के लिए। जी जी चलें, मंजूर है? जी जी करें, जी करें, जी करें। देखो, मैंने आयत पेश की सूरत अन-नहल की आयत नंबर 21 में कि वहां अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि ये लोग जो मेरे अलावा पुकारते हैं वो किसी शय को पैदा नहीं कर सकते हैं। अल्लाह पाक ने ये फरमाया, इसका ये तर्जुमा है। तर्जुमा मैं आपकी अपनी ताहिर अल कादरी साहब का तर्जुमा पढ़ रहा हूं। उससे मालूम होता है कि अल्लाह पाक वो उन गैरुल्लाह की बात कर रहे हैं जिनको पुकारा जाता है। जो आपने सूरत अल बकरा की आयत नंबर 23 पेश किया है, उसमें है कि अल्लाह पाक कुफार मुशरिकीन से मुखातब करके फरमा रहे हैं कि तुम अपने जो गवाहे हैं, शुहदा है, जो तुम्हारे हैं, जो मेरे अलावा है, यानी मेरे अलावा जो तुम्हारे गवाह है, वो आप पेश करें अगर तुम सच्चे हैं। साफ मालूम होता है कि 2 अलग बातें हो रही है। इधर जो है कोई और बात हो रही है। मिन दूनिल्लाह से मुराद, चूंकि अल्लाह पाक ने उससे पहले फरमाया कि वदऊ शुहदाअकुम,
کہ تم اپنے شہداء کو پکارو جو میرے علاوہ ہے. یہاں جو من کا ہے وہ حرف جر جو ہے وہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس سے پہلے جو بات ہو رہی ہے وہ کیا ہے. اور جو سورۃ النحل میں ہے والذین من دون اللہ، جو سورۃ النحل کی آیت ہے والذین یدعون من دون اللہ جو ہے، اس میں یہ ہے کہ جو تم پکارتے ہیں اللہ کے علاوہ. تو کیا لوگ عیسیٰ ابن مریم کو نہیں پکارتے اللہ کے علاوہ؟ صاف معلوم ہوتا کہ وہاں عیسیٰ ابن مریم اول مراد ہے، اور بھی جو اللہ کے علاوہ ہے جن کو پکارا جاتا ہے. تو آگے اللہ فرما رہے ہیں کہ اموات، وہ تو مردے ہیں، غیر، اور آگے یہ بھی فرمایا کہ غیر و احیا، وہ تو بے جان بھی ہے. اور انہیں یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ وہ انہیں قبروں سے کب اٹھائے جائیں گے، انہیں یہ شعور نہیں ہے. یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ انسان کی بات ہو رہی ہے جو قبر میں مدفون ہوتے ہیں. تو آپ اس کا جواب دیں بھائی. جی جواب تو میں بعد میں دوں گا. یہ تو آپ نے ایک نیا کھیل شروع کر دیا لفظوں کا. یہ پہلا جو لفظوں کا کھیل آپ نے شروع کیا تھا اس کا جواب دیں مجھے. سورہ بقرہ کے اندر اللہ عز و جل نے واضح طور پہ ارشاد فرمایا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 کے اندر، ٹھیک ہے، وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. مجھے جواب دیں کہ یہاں پر من دون اللہ سے مراد عیسیٰ علیہ السلام شامل کیوں نہیں ہیں؟ کیونکہ آپ نے تو قبول کیا تھا. یا تو آپ اس چیز کا اقرار کریں کہ ہاں مجھ سے غلطی ہوئی ہے، مجھے یہاں سہو ہوا ہے، مجھے یہاں پہ ڈاؤٹ ہوا ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھ سے نسیان ہو گیا ہے. کسی بھی معنی کے اندر آپ کو قبول کرنا پڑے گا. آپ نے چونکہ سب سے پہلے کہا تھا کہ من دون اللہ جہاں کہیں بھی قرآن میں ہے اس سے مراد عیسیٰ علیہ السلام بھی ہیں. میں نے ایک یہ دلیل دی ہے آپ کو، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں نہیں جی اس من دون اللہ سے مراد عیسیٰ علیہ السلام نہیں ہے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ اس کا پھر حل کیا نکالیں گے؟ آیا آپ سے غلطی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ اگر تو غلطی نہیں ہوئی تو ثابت کریں اس من دون اللہ سے بھی عیسیٰ علیہ السلام. جلدی کریں. جہاں تک غلطی کی بات ہے، میں یہاں تک اقرار کرتا ہوں کہ من دون اللہ کے نہیں بولنا چاہیے، دون اللہ، غیر اللہ. غیر اللہ سے مراد وہ ہے جو غیر اللہ ہے. اب آگے اس کا یہ ایک نئی چیز آپ نے شروع کر دی کہ من دون اللہ نہیں بولنا چاہیے، من دون اللہ نہیں بولنا چاہیے، دون اللہ بولنا چاہیے. اور میاں آپ کا دماغ حاضر ہے عبداللہ صاحب، عبد القادر صاحب. اور من حرف جار کے بغیر دون اللہ ہو ہی نہیں، اور من حرف جار کے بغیر دون اللہ ہو ہی نہیں سکتا. اور من حرف جار دون کو زیر دے گا نا. آپ کہتے ہیں نہیں من کے بغیر بولنا چاہیے دون اللہ. کبھی آپ کہتے ہیں نہیں جی من دون اللہ سے مراد عیسیٰ ہیں. جب آپ کو پکڑا جاتا ہے تو اب آپ کلٹی لگا کے دوسری جگہ پہ آ گئے ہیں کہ نہیں من کے ساتھ نہیں بولنا چاہیے، دون اللہ بولنا چاہیے. آپ کا دماغ حاضر ہے، مجھے اتنا بتائیں. ایک منٹ، میرا فون آ گیا. میں جی فون آئے گا آپ کو، ابھی یہی ہوگا. ہیلو. Yeah. Talk quickly. I'm in a rush. Yeah, go ahead. Come on, quickly. I'm talking. Huh? Yeah. Come later. Come around 3-4 o'clock. Are you working too? What time? Come on, quickly, man, quickly. Okay, so come at 4 o'clock whenever. Okay, bye. Yeah, I'm busy. Bye. جی معذرت، آپ بات کریں. جی میں نے تو کر دی جو کرنی تھی، اب آپ نے جواب دینا ہے. جی میں جواب دے چکا ہوں کہ دون اللہ یہ جو جملہ ہے یہ اس سے مطلب ہے غیر اللہ. تو غیر اللہ ظاہر ہے عیسیٰ ابن مریم غیر اللہ ہے. اب آگے جو من جو آتا ہے حرف جر جو اس سے قبل ہے وہ اس سے اس کے معنی کو میرے
سے مراد ہے. تو ادھر جو ہے وہ وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ جو من سے پہلے آیا ہے اس نے یہ مقید کیا ہے کہ یہ کون مراد ہے من دون اللہ میں سے. اور جو آیت میں نے پہلے پیش کیا سورۃ النحل کا جو میرا دلیل ہے اس میں جو وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ یہ ایک نیا موضوع شروع کر دیا آپ نے, نیا موضوع شروع کر دیا. اور دون اللہ ایسے بول ہی نہیں سکتے, دون اللہ نہیں بول سکتے کیونکہ علم سے تو نابلد ہیں آپ نے خود اپنی جہالت کا اقرار پہلے کر چکے ہیں کہ میں جاہل ہوں, مجھے عربی نہیں آتی. تو یہ میاں یہ ایسے دون اللہ الگ سے بول ہی نہیں سکتے, یہ غلط ہے, یہ مرکب ہی غلط ہے. دون اللہ الگ سے بول ہی نہیں سکتے, میں آن دی ریکارڈ یہ بات کر رہا ہوں. ہاں یہ آپ وہی میاں آپ کے بس کا روگ نہیں ہے یہ عربی, اس کو آپ چھوڑ دیں کیونکہ آپ اپنی جہالت کا اقرار پہلے ہی کر چکے ہیں. تو بہرحال میری مان لیں یہاں من دون اللہ ہی آئے گا, تو من دون اللہ ہی آپ بول لیں کیونکہ آپ پہلے کہہ چکے ہیں کہ من دون اللہ سے مراد عیسیٰ علیہ السلام ہیں. تو اس آیت میں اب سورہ بقرہ والی آیت کا کیا کرنا ہے آپ نے؟ یہاں تو بھائی یہاں کچھ اور ہے. یہاں اگر آپ نے کر دیا من دون اللہ سے مراد عیسیٰ علیہ السلام کو شامل, تو یہاں دیکھیے گا بنتا کیا ہے. یہاں پہ جناب بنتا کیا ہے وہ آپ کو بھی نہیں پتا, کریں اقرار اس کا. میں اس کا جواب دے چکا ہوں, بار بار نہیں جواب دیا آپ نے, نہیں جواب دیا, اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کریں. نہیں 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 نہیں, جواب ہمیں ایسے نہیں چاہیے, مغلق قسم کا جواب نہیں چاہیے, ہمیں بالکل مصدقہ جواب چاہیے. مصدقہ جواب دیں آپ, اقرار کریں یا انکار کریں. اقرار کرتے ہیں تو پھر بھی پھنستے ہیں, انکار کرتے ہیں پھر بھی پھنستے ہیں. جلدی کریں, کیا کرنا ہے آپ نے؟ مصدقہ چاہیے, مصدقہ جواب. اچھا جی جی, اب آپ مجھے 2 منٹ دیجیے گا, میں اس کا وضاحت کرتا ہوں. میں اب دیکھو میں اپنی بات نہیں کرتا ہوں, اب میں تفسیر سے یہ اس آیت کی سورۃ النحل کا اب سورہ نہیں نہیں, آپ نا آپ ٹائم برباد کرتے ہیں نا, آپ باتیں کر کر کے ٹائم, اتنا وقت نہیں ہوتا. ویسے بھی دیکھیں ابھی 48 منٹ تقریباً ہماری گفتگو کو ہو گئے, اور یہ 50 منٹ سے زیادہ ہم نہیں چلا سکتے. ایک ڈیبیٹ ہماری 50 منٹ یا اتنے تک ہی رہے گی, اتنی لمبی گفتگو کوئی بھی نہیں سنتا بھائی. ٹھیک ہے جی, تو آپ ہیں فارغ یا میں ہوں فارغ, اب دنیا تو فارغ نہیں ہے نا, ان کو اور بڑے کام ہوتے ہیں. آپ مجھے صرف اتنا بتائیں کہ یہ سورہ بقرہ والی آیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام شامل نہیں ہیں, ٹھیک ہے, جبکہ آپ نے تو یہ کہا تھا کہ من دون اللہ قرآن میں جہاں کہیں بھی ہوگا اس سے مراد عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے. اب آپ نے وہ سچ بولا تھا یا جھوٹ بولا تھا, یہ بتائیں بس. دیکھیں آپ بار بار میرے بات میں بیچ میں بولتے ہیں, یہ تو شرائط یہ آپ کی آخری 2 منٹ ہیں, آخری 2 منٹ ہے, اور یہاں پہ ہماری گفتگو کو شروع ہوئے 48 منٹ ہو گئے ہیں 20 سیکنڈ تقریباً. ٹھیک ہے جی, یہ 2 منٹ آخری گفتگو کریں آپ. میں بات کر رہا ہوں, مجھے چلو 20 ہی سیکنڈ دیجیے گا, پھر آپ بات کریں, میں آپ کے بارے میں بیچ نہیں بولوں گا. کریں جی, کریں. میں کہہ رہا ہوں کہ اس آیت میں جو من دون اللہ ہے, مفسرین نے یہ واضح کیا ہے کہ یہاں عیسیٰ ابن مریم مراد ہے اور انبیاء مراد ہے. یہ سورہ بقرہ والی, یہ سورہ بقرہ والی, یہ سورہ بقرہ تفسیر ہے. یہ نام بھی تو بتاتے جائیں نا سورہ. اوہو, لوگوں کو سنتے ہوئے کچھ پتا تو چلے نا, مجھے نہیں سمجھ آ رہی. کس آیت کی بات کی آپ نے؟ آپ نے 3 مختلف آیتیں یہاں زیر بحث ہیں. تھوڑی دیر سے خاموش بیٹھے, میں آپ کو سنا رہا ہوں, پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ. تفسیر جواہر القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ, اس میں ہے کہ اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون, اس سے مراد عیسیٰ ابن مریم ہے. یہ ایک تفسیر ہو گئی. اور آپ کو میں ایک ہی سیکنڈ میں آپ کو دوسرا دیتا ہوں تفسیر کا حوالہ. یہ ہے تلاش حق, جو اہل حدیثوں کا کتاب ہے. اس میں ہے کہ من دون اللہ سے مراد انبیاء ہے, جو سورۃ النحل کی آیت نمبر 21 ہے.
गए, लेकिन मेरे ख्याल आप बोलने चाहते तो आप बोले। देखें, फिर मुझे आप कहते हैं जी दरमियान में बोलते हो, ये मुझे ही नहीं समझ आई कि ये किन आयतों की तफसीरें आपने दो बयान की हैं, जलालुल कुरान और तलाशे हक। मुझे पता ही नहीं चला। आप मुझे जनाब वो इसी तरीके से टाइम बर्बाद करते हैं आप। ये किन दो आयतों के बारे में इन लोगों ने कहा है जी इस मिन दूनिल्लाह से मुराद ईसा अलैहिस्सलाम है? हाँ जी जी, ओ मियाँ किस आयत की तफसीर में कहा उन्होंने? सूरत अन-नहल की आयत, वो तो मैं आपको बता रहा हूँ, सूरत अन-नहल की आयत 21 और 22। 21 और 22। तो हमारी जेरे बहस ये सूरह बकरा की आयत 23 है। नहीं, हमारे ज़ेरे बहस सूरत अन-नहल है। नहीं नहीं, जेरे बहस मिन दूनिल्लाह है, जेरे बहस मिन दूनिल्लाह है। यहां से जान नहीं छुड़ा सकते आप। भागे कितना भागेंगे, मैं आपको यहां से जाने नहीं दूंगा। ये सूरह बकरा में मिन दूनिल्लाह है, यहां पे ईसा अलैहिस्सलाम शामिल है कि नहीं? बताएं मुझे। आपने झूठ क्यों बोला? आपने कहा था कुरान में जहां कहीं भी मिन दूनिल्लाह आएगा उससे मुराद ईसा अलैहिस्सलाम होंगे। नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं चलेगा भैया, ऐसे नहीं चलेगा। मुझे यहां तो बताएं कि आपसे गलती हुई, इकरार करें सारी दुनिया के सामने। अगर तो आप करते इकरार तो साबित करें। देखिए, अगर गलती है तो मेरा नहीं है, वो तो इन मुफस्सिरीन के हैं जो कह रहे कि इस क्या क्या जलालुल कुरान के अंदर लिखा हुआ है कि सूरह बकरा की आयत 23 में जलालुल कुरान में लिखा है कि सूरह बकरा की आयत 23 के अंदर मिन दूनिल्लाह के अंदर भी ईसा अलैहिस्सलाम शामिल है? ज़लालुल कुरान का मैंने हवाला नहीं दिया, जवाहिरुल कुरान। जवाहिरुल कुरान में, जवाहिरुल कुरान मौलाना गुलामुल्लाह खान जी जवाहिरुल कुरान के अंदर लिखा है सूरह बकरा की आयत नंबर, जवाहिरुल कुरान मौलाना गुलाम शेख, जवाहिरुल कुरान के अंदर लिखा है कि सूरह बकरा की आयत 23 के अंदर जो मिन दूनिल्लाह है इससे मुराद ईसा अलैहिस्सलाम है। मैं तो वो बात ही नहीं कर रहा हूँ। मैं तो ये कर रहा हूं ना, आप नहीं कर रहे, मुझे पता है, मुझे पता है आप ये बात नहीं कर रहे। मैं इसीलिए तो सूरह बकरा की आयत 23 के ऊपर रह के बात कर रहा हूं। मुझे पता है आप इसके ऊपर बात करेंगे भी नहीं, क्योंकि अब आपके पास कोई जवाब नहीं है। बताएं। सूरत अल-बकरा का तो मैंने जवाब दे चुका हूं। नहीं दिया आपने, झूठ मत बोले, सारी दुनिया सुन रही है और सारी दुनिया सुन रही है। लोग जो है ना जलील करेंगे मिर्जा गुलाम कादियानी की सारी पार्टी को, वो कहेंगे ये मुरब्बी इसी किस्म के ही होते हैं, झूठ बोलते हैं। आप मुझे मुझे दीजिएगा, बीच में ना बोले आप ना जब एक एक मिनट लेते हैं, सुने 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 सुने, आप जब मिनट 2 मिनट लेते हैं जवाब देते नहीं आप सुनेंगे। नहीं नहीं, मैं ऐसे नहीं सुनूंगा। अब टाइम देके काफी हो गया भाई, अभी डिबेट खत्म, अभी ये वाली डिबेट हम खत्म करते हैं। इसी मौजू को हम आगे लेके चलेंगे, कल या परसों हम गुफ्तगू करेंगे। बात सुने, ये मेरी आखिरी गुफ्तगू है। आपने देखे सबसे पहले सूरह नहल की आयत 21 और 22 पेश की। आपने कहा इसके अंदर जो मिन दूनिल्लाह है इससे मुराद है ईसा अलैहिस्सलाम। इसके ऊपर मैंने आपकी पकड़ की, मैंने कहा क्या मिन दूनिल्लाह जहां कहीं भी आएगा उससे मुराद ईसा इब्ने मरियम होंगे? आपने कहा हाँ। उसको साबित करने के लिए आपने एक आयत पेश की, सूरह मायदा की आयत नंबर 116। ठीक है जनाब, आयत नंबर 116 के अंदर चूंकि मिन दूनिल्लाह था और उससे मुराद आपने ले लिया जनाब ईसा इब्ने मरियम को। ठीक है जी, आपने अपने साबित करने के लिए एक आयत को पेश किया। फिर मैंने पूछा कि क्या मिन दूनिल्लाह कुरान में जहां कहीं भी आएगा तो उससे मुराद ईसा इब्ने मरियम ही होंगे? आपने इकरार किया, आपने कहा जी हाँ। ठीक है जी, ये ऑन दी रिकॉर्ड है, हर चीज रिकॉर्ड हो रही है, एक एक चीज का सबूत मौजूद है, अब आप भाग नहीं सकते। अच्छा जी, अब मैंने आपको सूरह बकरा की आयत नंबर 23 निकाल के दी। ये मिन दूनिल्लाह का सबसे पहला मकाम है। कुरान पाक में कई जगहों के ऊपर मिन दूनिल्लाह का सीगा इस्तेमाल हुआ है, जबकि ये पहली आयत थी जहां पे अल्लाह ने मिन दूनिल्लाह का जिक्र किया है। अब ये खिताब यहूदो नसारा को है, कुफारे मक्का को है, मुशरिकीन को है, जिससे अगर आपने भूले से भी ईसा इब्ने मरियम को शामिल कर दिया ना
تو جناب آپ کے اوپر بہت لمبے چوڑے فتوے آپ کے اپنے مرضی ہی لگا دیں گے، اور لوگوں کو آپ نے الو بنا دیا، اور اس آیت کی طرف اب آپ آ ہی نہیں رہے۔ اب آپ نے کہہ دیا نہیں جی ہر جگہ نہیں، پہلے آپ نے کہا ہر جگہ من دون اللہ جہاں کہیں بھی آئے گا عیسیٰ ابن مریم ہوں گے، پھر آپ نے یک لخت جناب انکار کر دیا، آپ نے کہا نہیں نہیں یہاں نہیں ہے۔ اب یہی تو میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ آپ نے پھر جھوٹ کیوں بولا؟ آپ نے یہ سمجھا تھا مبشر شاہ کو کیا پتا ہم بول دیں گے من دون اللہ سے مراد عیسیٰ ابن مریم ہے، تو لہٰذا لوگ سننے والے یہی کہیں گے۔ آپ کو کیا پتا کہ جناب یہی ہمارا کام ہے دن رات؟ یہ آپ عوام الناس نہ سمجھ لیا کریں ہمیں، یہ عوام کو جا کے الو بنائیں، عوام کو جا کے الو بنائیں جو آپ کے ان لفظوں کے ہیر پھیر میں آ جاتے ہیں۔ کسی صاحب علم سے جب بات کریں تو انتہائی تول کے بات کریں۔ یہی قادیانی مربیوں کا طریقہ سلیقہ ہوتا ہے، اور مرزا غلام قادیانی بھی پوری زندگی یہی کام کرتا رہا، وہ بھی لفظوں کے ہیر پھیر میں عوام کو الو بناتا رہا، اور جب علماء نے اس کی پکڑ کی تو وہ جناب وہ پھر بھاگتا ہی رہا، آج تک نہیں پکڑا گیا۔ یہ میری آخری گفتگو تھی، اور عبدالقادر صاحب ہم اسی آیت کے اوپر رہ کر گفتگو کریں گے اپنے نیکسٹ ٹائم۔ اور میں یہاں دیکھ رہا ہوں 1 منٹ، یہاں 56 منٹ ہو گئے ہماری گفتگو کو شروع ہوئے، اور اتنی لمبی گفتگو لوگ سنتے نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، انہی 3 آیتوں کے اوپر ہم گفتگو کریں گے۔ سورہ بقرہ کی آیت 23 ہے، اور سورہ نحل کی آیت 20 ہے، اور جناب یہ والی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 116، اس کے اوپر گفتگو ہماری جاری رہے گی۔ اور آپ نے عیسیٰ ابن مریم کی وفات ثابت کرنی ہے، اور میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کو ثابت کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی۔